बढ़ रहे, शादी अबियाँ नहीं होगी, लोगों की शादियाँ वगैरह बंद होंगी, तो हम लोग क्या करेंगे। तो मैं चाहती हूँ कि हुकूमत हमारी तरफ भी गौर करे। हम लोग घर में बैठे हुए लॉकडाउन की वजह से, कोरोना वायरस की वजह से, तो अभी हमारे नुकसानियत तो हो रहे हैं। तो हम क्या बताएं आपको। पहले हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छी थी, हम लोग प्रोग्रामों पे जाते थे और नाच गाना करते थे, पैसे कमाते थे 2-3 पैसे, तो घर भी बेचते थे, हमारा भी कोई ख़र्चा हो जाता था। लेकिन अभी कुछ नहीं हुआ। چې کله نه دا کرونا راغلی ده که نه نو موږ نشو درته ویلی چې په دنیا به داسې حالات هم لا راځي یا به داسې په موږ به لا داسې ورځې هم لا راځي که زموږ چې به هر رنګ و زموږ به کار ډېر ښه په هر حالات باندې خو لکه اوس د دې د لاسه زموږ روزي روټۍ ټوله په دې پښتنو کې ده، دې خلکو کې ده چې دوی واده ښادي راشي موږ ګډ شو.